अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू फाइनेंशियल टॉक्स। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे और यकीनन आप लोगों का आज का दिन भी ट्रेडिंग के लिहाज से बहुत अच्छा गुजरा होगा। तो चलें जी, ज़रा मार्केट की समरी पर नज़र मारते हैं, मार्केट आज हमें क्या कहती है। चलें जी, सबसे पहले एक जो न्यूज़ आज आई है वो डिस्कस कर लेते हैं। तो न्यूज़ ये आई है कि पाकिस्तान और अमेरिका मिल के जो है अब ऑयल एंड गैस के जो हैं वो ज़खायर तलाश करेंगे। तो ये जो न्यूज़ लगी है उस न्यूज़ के बाद ऑयल एंड गैस पे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, ओजीडीसी पे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, पीपीएल पे क्या पड़ेगा, एसएनजीपी पे क्या पड़ेगा, पीएसओ पे क्या पड़ेगा, माड़ी पे क्या पड़ेगा, एसएसजीसी पे, एसएनजीपी पे, आपके सारे के सारे ऑयल एंड गैस सेक्टर पे एक स्ट्रॉन्ग इम्पैक्ट पड़ने वाला है। कुछ लोगों को लग रहा है कि यार ये शॉर्ट टर्म में पड़ेगा, फौरी पड़ जाएगा। मेरे भाई, फौरी इम्पैक्ट बिल्कुल भी नहीं पड़ने वाला है। ये एक लॉन्ग टर्म की न्यूज़ है और इसका इम्पैक्ट थोड़ा आराम से पड़ेगा। आज वॉल्यूम का ब्रेकआउट हमें सारे के सारे ऑयल एंड गैस में दिखाई दी है। और एक चीज़ मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करना चाह रहा था कि देखें, जो भी कोलैबोरेशन हुई है, जो भी कॉन्टैक्ट हुआ है पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान हुआ है तजारत का, लेकिन बात यह है कि ये सब चीज़ की इन्फॉर्मेशन कौन दे रहा है? डोनाल्ड ट्रंप दे रहा है अपने ट्विटर के ज़रिए से। लेकिन पाकिस्तानी गवर्नमेंट कहाँ पे है? पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने क्या क्या चीज़ें अपनी जो हैं वो कुर्बान की हैं, क्या कॉन्ट्रैक्ट किया है, हमें वो भी तो बताएं ना ज़रा। क्या क्या चीज़ जो है इन्होंने कुर्बान किया वो तो कोई नहीं बता रहा हमें बस सिर्फ ये बता दिया गया है डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से कि पाकिस्तान के साथ जो है तजारत की डील हो गई है। अब इसमें हमने कितनी कुर्बानियाँ दी हैं वो हमें नहीं बताया जा रहा अब तक। तो चलें जी, स्टार्ट करते हैं, मार्केट की समरी पर नज़र मारते हैं। मार्केट आज हमें क्या कहती है? मार्केट ने जी आज तकरीबन जो है 1000 पॉइंट्स ऐड किए हैं, 0.71% इंडेक्स में पॉजिटिव चेंज आया है, 289 मिलियन का वॉल्यूम आया है और मेजर वॉल्यूम जो है आपके ऑयल एंड गैस सेक्टर में आया है। 1,40,215 का हाई है, 1,39,390 पे क्लोजिंग है। कल इंशाल्लाह हाई लग जाएगा, कोई मसला नहीं है। इंडिविजुअल्स ने कुछ ना कुछ हद तक जो है थोड़ी बहुत ऑयल एंड गैस में प्रॉफिट टेकिंग की होगी। जो लोग 1 माह से 2 माह से ऑयल एंड गैस में रुके हुए थे, फंसे हुए थे, यकीनन उन्होंने प्रॉफिट टेकिंग आज की होगी। और इंडेक्स की क्लोजिंग देखें 1,39,390 पे, इंडेक्स का लो देखें 1,39,083, 289 मिलियन का वॉल्यूम है। बैंक ऑफ पंजाब स्ट्रॉन्ग बुलिश है, 82 मिलियन का वॉल्यूम है। पड़ा रहने दें लॉन्ग टर्म में यार, बैंक ऑफ पंजाब को डिविडेंड भी आ जाना है साल के एंड पे, तो पड़ा रहने दे, से तो छेड़े ही नहीं। ICIBL बिल्कुल साइडवे है, 37 मिलियन का वॉल्यूम है, बहुत रिस्की है। OGDC आपका आज 8 रुपये ऐड कर गया है जी, 24 मिलियन का वॉल्यूम पड़ा है। PPL में जी 21 मिलियन का वॉल्यूम पड़ा है, 3.5 रुपये ऐड किए हैं। CSIL दोबारा डाउन है, 18 मिलियन का वॉल्यूम है। सिस्टम बहुत ही स्ट्रॉन्ग बुलिश है भाई, 17 मिलियन का वॉल्यूम है और 10 रुपये आज ऐड करके गया। हमें भी कल 20% ही बाई किया था, ज़्यादा नहीं किया। KL इलेक्ट्रिक आपका डाउन है, 16 मिलियन का वॉल्यूम है। STPL पॉजिटिव है, STPL ने आज 8+ भी किया है, तो ये आज ही इनकी ट्रेडिंग स्टार्ट हुई है दोबारा। और पिप्टल आज दोबारा पॉजिटिव है, 12 मिलियन का वॉल्यूम है। SSGC ने 1 रुपये ऐड किया है, 11 मिलियन का वॉल्यूम है। FFLM कैप है, हिफा आपका दोबारा 80 पैसे ऐड कर गया है, 10 मिलियन का वॉल्यूम है। ग्रे लीजिंग कंपनी वॉल्यूम बिल्कुल भी नहीं है, कैप है। क्रिस्टन जूट प्रोडक्ट लिमिटेड कैप है। SMCPL कैप है और तकरीबन 5,14,000 का वॉल्यूम है। SASML है, वॉल्यूम नहीं है। BFS वॉल्यूम नहीं है। PABC आपका कैप है और तकरीबन 7,57,000 का वॉल्यूम पड़ा है। AMBL है, ANTM है, वॉल्यूम कम है। ANTM है जी देन आपके पास यहाँ पे वॉल्यूम बिल्कुल कम है। लोअर लाख में आपके पास जाहिद है, 1,39,000 का वॉल्यूम है। मैकफेल आपका लोअर लाख है। मैकफेल अब टेंशन दे रहा है ना लोगों को, देख लें जब 15-16 रुपये वाला शेयर डबल हो जाएगा तो स्टॉप लॉस तो लगाना ज़रूरी है। और कुछ स्टिल लोग 55 पे फंसे हुए हैं, इसमें 50-55+ पे। तो यही चीज़ मैं आप लोगों को मना कर रहा हूँ। मैं BNL इसी चीज़ के लिए आपको मना कर रहा हूँ कि अगर 10% का गेन है तो 50% का लॉस भी है। आप लोग ये चीज़ नहीं देख रहे हैं। इंडिविजुअल फंस जाए 3-3, 4-4 साल फंसा रहता है। SARC है जी आपका आज लोअर लाख हो गया है, वॉल्यूम अच्छा है। असीफ वकास आपका लोअर लाख है। HICL आपका लोअर लाख है, वॉल्यूम अच्छा है। UVIC आपका 1 रुपये डाउन है। TICL आपका डाउन है जी। देन वॉल्यूम में देखें अब्दुल्ला शाह गाजी शुगर मिल लिमिटेड है और तकरीबन 9% डाउन है, लोअर लाख के करीब है। बात करते हैं जी ज़रा सर्किट ब्रेकर्स की। अपर कैप में आपके पास गिनी चुनियाँ कंपनियाँ होंगी और टोटल आपके पास तकरीबन 9 कंपनियाँ हैं जी। ASTM है, BFS है, CJPL है, ELSM है, एमको है जी। कल लोअर लाख था, आज अपर कैप है। ग्रे लीजिंग कंपनी है, SMCPL है, PABC है, STML है।
लोअर कैप देखते हैं जी। लोअर कैप में हमारे पास आज क्या है? लोअर कैप में जी हमारे पास हसीब वकास है और देन हमारे पास सार्क है। ये दोनों लोअर लाक हैं, वॉल्यूम दोनों में बेहतर है। देखें जी पहिए को, पहिया आज हमें क्या कहता है? आज कमर्शियल बैंक्स यकीनन आपके पॉजिटिव हैं। एमसीबी, यूबीएल, नेशनल बैंक, आज अलाइड बैंक के एक रिज़ल्ट आए हैं, ठीक आए हैं। एचबीएल के रिज़ल्ट बहुत कमाल के आए हैं, बहुत कमाल के। आज जिसके रिज़ल्ट आए हैं वो भी आज हम देखेंगे। और इसके अलावा ऑयल एंड गैस सारे सेक्टर को आज हम डिस्कस करेंगे। एफएफसी और एफएट डाउन है, कोई बात नहीं, चल जाएंगे, थोड़ा टाइम लेने दें। अब अपनी मूव लगा चुके हैं, अब थोड़ा सा नीचे आएंगे, अपनी पोजीशन दोबारा बनाएंगे। ऑयल एंड गैस, ओजीडीसी, माड़ी, पीपीएल, पीयूएल, सारे के सारे। पीयूएल ने तो आज तबाही मचाई हुई थी। सीमेंट सारे का सारा आज रिकवरी दे गया है। नेशनल बैंक में एंग्रो होल्डिंग की रिकवरी है। टेक्नोलॉजी में सिस्टम कमाल की मूव दे रहा है। पावर में आपको की रिकवरी है। ऑयल एंड गैस में पीएसओ की है। ऑटोमोबाइल सारा डाउन है। फार्मा दोबारा डाउन है। फूड आपका पॉजिटिव है। टेक्सटाइल आपका पॉजिटिव है। मेजर पॉइंट्स ऐड किए सिस्टम ने आपके 343, ओजीडीसी ने 181, पीयूएल ने 124, माड़ी ने 114, एंग्रो होल्डिंग ने 103, पीपीएल ने 87, थल ने 50, एमसीबी ने तकरीबन 50 पॉइंट, पीएबीसी ने 48, पीएसओ ने 45। नेशनल फूड ने 9 निकाले हैं, एआईसीएल ने 11, ग्लेक्सो ने 11, लकी को इंडस्ट्री ने 12, जीएचजीएल ने 20, एफर्ट ने 26, मीज़ान बैंक ने 26, एचबीएल ने 43, बैंकल फलाह ने 51 और एफएफसी ने तकरीबन 213 पॉइंट्स निकाले हैं। माजर जी, मेरा थोड़ा गला ख़राब ही रहता है, हर वक्त ही मोस्टली ख़राब रहता है, तो उसके लिए थोड़ा बहुत आपको कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा। इंडेक्स आपका क्लोज़ हुआ है 1,39,390 पे। वॉल्यूम बहुत अच्छा है और ये देख लें काफ़ी टाइम बाद वॉल्यूम पड़ा है यहाँ पे आज हमें तकरीबन 290 मिलियन का। इससे पहले वॉल्यूम कम पड़ता रहा एक आध वीक, तो आज वॉल्यूम अच्छा आया है, बड़ा स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम है। यहाँ पे देखें जी 299 का था और ये 17 जुलाई को था। 17 जुलाई के बाद आज जो है हमें अच्छा वॉल्यूम दिखाई दिया है, जो कि बड़ा स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम है। इंशाल्लाह ऑयल एंड गैस हमें मज़ीद मूव कराएगा, इंडेक्स को पंप भी कराएगा। ये जो गैप के साथ ओपनिंग हुई थी, ये गैप कवरिंग के लिए इंडेक्स आज आ सकता है। मतलब कि अगर 500-600 पॉइंट इंडेक्स आपका डाउन आता है तो इसमें टेंशन की कोई बात नहीं है। जो लोग ओवर एक्साइटेड हैं वो मार्केट में से एग्जिट करेंगे, वो लोग अपनी प्रॉफिट टेकिंग करेंगे। इंशाल्लाह इंडेक्स आपका लॉन्ग टर्म में तो मुझे बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है। माड़ी की बोर्ड मीटिंग अनाउंस हो गई है जी 8 अगस्त को। अगले जुमे को आपकी बोर्ड मीटिंग बन रही है, तो बहरहाल माड़ी वाले तैयार हो जाएं। आज वॉल्यूम का ब्रेकआउट भी है, काफ़ी टाइम बाद वॉल्यूम अच्छा पड़ा है। देखिए ना, यहाँ पे वॉल्यूम कम हो गया था काफ़ी टाइम से, यहाँ पे वॉल्यूम पड़ा था आपका तकरीबन जो है 3 मिलियन का। ये 2 जुलाई को पड़ा था। 2 जुलाई के बाद आज वॉल्यूम दिखाई दिया है। अब मेरे ख्याल में 637 और देन 650 की तरफ आपका माड़ी पेट्रोलियम जाएगा। रिज़ल्ट्स की एक्सपेक्टेशन भी हैं, तो शायद आपका जो है 700 की तरफ भी जा सकता है। तो रिज़ल्ट्स में डिविडेंड की एक्सपेक्टेशन तो कोई नहीं है, रिज़ल्ट्स भी आपके नॉर्मल आएंगे। क्या पता डिविडेंड की अनाउंसमेंट आ जाए। सीएसएपी के आज रिज़ल्ट्स थे, लेकिन अभी तक तो इसका रिज़ल्ट नहीं आया। और ये देख लें कि ये सालाना पे 3.5 रुपये का 4 रुपये का डिविडेंड देता है। ये यहाँ पे देख लें 3.5 रुपये का जो है इनका डिविडेंड आया था यहाँ पे, तो ये सालाना पे 3.5-4 रुपये का डिविडेंड एक्सपेक्टेड है। सीएसएपी ने ऊपर जाना है, रिजल्ट आने दें, इंशाल्लाह 120-125 प्लस आपको दिखाई दे सकता है। आज वॉल्यूम भी बहुत अच्छा था, इंशाल्लाह रिजल्ट शायद आपको सुबह मिल जाएगा। बात करते हैं पीओएल के बारे में। बड़ी स्ट्रॉन्ग कैंडल, बड़ा स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम, और ये काफ़ी टाइम से कैमुलेट हो रहा। हमारे पास तो तकरीबन यहाँ का पड़ा हुआ था, हमने तो रखा हुआ था संभाल के, और इवन मैंने कुछ लोगों को 600 पे भी बाय करवाया हुआ था। उन्हें मैंने इसलिए बाय करवाया था कि यहाँ पे एक ये जो गैप है ना, टेक्निकली ये गैप कवर होना था, और ये गैप कवर 630-635 पे हो रहा था, और ये हमारा गैप कवर हो गया है। अल्लाह का शुक्र है, क्लोजिंग भी अच्छी मिल गई है। हालांकि हाई देखें 670 का हाई है, तो अब इंडेक्स जो है पीओएल जो है अपना हाई ब्रेक करने की कोशिश करेगा अपकमिंग डेज़ में। पीओएल अगर अपना हाई ब्रेक कर जाता है यहाँ से 700 से, तो फिर इंशाल्लाह बड़ा स्ट्रॉन्ग बुलिश हो जाएगा। बोर्ड मीटिंग भी इसकी देख लीजिएगा, इसकी बोर्ड मीटिंग कब है। ये 3 क्वार्टर की बोर्ड मीटिंग हो चुकी है, चौथे क्वार्टर की बोर्ड मीटिंग देख लेते हैं कब होगी। तकरीबन बोर्ड मीटिंग इसकी आपकी होगी सितंबर में होगी, तो इंशाल्लाह डिविडेंड भी अच्छा आएगा आपका सालाना में। तो ये चीज़ आप लोग सारी ज़हन में रख के चलें कि भाई इसकी बोर्ड मीटिंग आ गई है, ये ऑलरेडी अपनी मूव लगा चुका है। स्टॉप लॉस आप लोग बेशक जो है 630 से नीचे अपना एडजस्ट कर सकते हैं। अब रही बात ओजीडीसी की, कैंडल भी बहुत अच्छी है,
اور اگر ہائی دیکھیں 238 کا ہے, کلوزنگ دیکھیں 232 کی ہے, مطلب کہ 6 روپے نیچے پھر آ گیا تھا. 24 ملین کا والیوم, بہت ہی آؤٹ اسٹینڈنگ والیوم ہے, بہت ہی آؤٹ اسٹینڈنگ والیوم ہے میرے بھائی. یہ 600, یہ جو ہے نا ہمارے پاس 235 معذرت, یہاں پہ بریک آؤٹ ہے. اب اسے کراس کر گیا تو پھر میرے خیال میں 250 کی طرف جانا ہے. اگر ہم بات کرتے ہیں کہ لانگ ٹرم میں اس شیئر نے کہاں پہ جانا ہے, جو آج نیوز آئی ہے اس کا کیا امپیکٹ آئے گا ٹیکنیکلی. ٹیکنیکلی میرے بھائی یہ نیوز آپ کی لانگ ٹرم کی ہے تو 300 کروا کے رہے گی. یہ نیوز بہت تگڑی نیوز ہے اور انشاءاللہ لانگ ٹرم میں آپ کا OGDC بہت تگڑا ہے, 300 کر سکتا ہے. پڑا رہنے دے, سال دو, ڈیویڈنٹ آتا ہے آتا رہنے دیں. اسی طرح سیم PPL کے ساتھ بھی ہوا ہے, گیپ کے ساتھ اوپن ہوا ہے, 3.5 روپے ایڈ کیے ہیں. بھائی میرے PPL ابھی چلا ہی نہیں ہے. PPL نے یہاں پہ 175 پہ ہمیں بریک آؤٹ دے گا اور لانگ ٹرم میں 195 کے بعد انشاءاللہ اس نے 215 کی طرف بھی جانا ہے. تو یہ بھی آپ کا بہت اچھا ہے. ابھی تو یہ سائیڈ وے چل رہا ہے. تو والیوم آج دیکھیں نا 21 ملین کا والیوم پڑا ہے. کینڈل حالانکہ کچھ بھی نہیں پڑی ہے, 3.5 روپے کچھ بھی نہیں ہے. اگر کیپ لگنا ہوتا نا آج اسے تو یہ 2-3 ملین 4 ملین کے والیوم کے ساتھ بھی لگ جاتا کیپ, لیکن کیپ لگوایا ہی نہیں ہے اگلوں نے. مطلب کہ اس میں ٹائم لگے گا, ٹائم ٹیکنگ ہے آئل اینڈ گیس سارے کا سیکٹر. تو یہ جلدی نہ سمجھیں کہ بھائی جلدی آپ کا یہ جو ہے پورے کا سیکٹر بوسٹ ہو جائے گا. اسی طرح سیم SNGP 8 ملین کا والیوم ہے اور اگر اس کا ہائی دیکھیں 120 کا ہے, لو دیکھیں 116 کا ہے, کلوزنگ دیکھیں 117.95 کی ہے. مطلب کہ ابھی اس میں بھی موو نہیں آئی ہے. کیپ لگانا ہوتا 2-3 ملین پہ لگا دیتے, اس نے مزید ابھی اوپر جانا ہے. 130 تو کنفرم ہے نا اس کا, 130 کے بعد 150 170 80 کی بھی اس کی نیوز ہیں اور ٹیکنیکلی سے جانا بھی چاہیے اور انشاءاللہ یہ جائے گا. بس صبر والی بات ہے, یہ آپ کا انشاءاللہ اس نے کرنا ہے. 150 بھی کرنا ہے, 130 150 اور دین اس کے بعد 180 کی طرف. یہ ساری کی ساری لانگ ٹرم کی گیم ہے, شارٹ ٹرم کی گیم کچھ بھی نہیں ہے. شارٹ ٹرم میں آپ کو 5-10 روپے مل بھی جائیں, آپ کو کچھ بھی نہیں ملنا. 5% کا گین مل جائے گا, 4% کا مل جائے گا, 8% کا مل جائے گا. لیکن آپ تھوڑا لانگ ٹرم میں چیزوں کو دیکھیں. SSGC میں بھی آج والیوم آیا ہے. SSGC اب امید ہے کہ ریکوری کی طرف جا رہا ہے. اب دوبارہ 47 کو اگر کراس کرتا ہے تو پھر انشاءاللہ یہ 50 کی طرف جائے گا. 47 سے اوپر کلوزنگ ضروری ہے. ابھی 44.15 پہ کلوزنگ دی ہے, والیوم اچھا ہے, لیکن ہمیں چاہیے کلوزنگ 46 سے اوپر. 46-47 سے اوپر کلوزنگ دے جاتا ہے تو انشاءاللہ تب یہ شیئر آپ کا چلے گا. ابھی اس نے بریک آؤٹ نہیں دیا شارٹ ٹرم کا. یہ اس کا پیٹرن ہے جی, یہ دیکھ لیں ذرا, اسی ٹرینڈ لائن پہ چل رہا ہے. جب تک یہ ٹرینڈ لائن سے اوپر کلوزنگ دے گا, یہاں سے اوپر کلوزنگ آئے گی نا ہماری, پھر ہم کہیں گے کہ بریک آؤٹ ہو گیا ہے. تو 44 سے اوپر کلوزنگ انشاءاللہ یہ شیئر آپ کا 50 کی طرف جا سکتا ہے. اسٹاپ لاس آپ لوگ اپنی مطابق ایڈجسٹ کر کے رکھیں. یہ ساری کی ساری جو بھی انالیسز ہیں آئل اینڈ گیس کے, یہ لانگ ٹرم کے ہیں, شارٹ ٹرم میں کچھ بھی نہیں رکھا. دیکھیں جی HBL پہلے کوارٹر کی 2025 کی EPS آئی تھی 10.30, ڈیویڈنڈ آیا تھا 4.5 کا. ابھی EPS آئی ہے 11.12, 11.12 کی. ڈیویڈنڈ آیا ہے 45% کا, 45% کا, 4.5 روپے کا ڈیویڈنڈ آیا ہے. تو اب جو اس کی سپورٹ ہے نا وہ میں آپ کو بنا کے دے دیتا ہوں کہ کس لیول پہ یہ اچھا ہے. یہ رہا 215 کی سپورٹ ہے. 215 کے بعد یہ رہی 210 کے قریب آپ کی ایک اور سپورٹ بن رہی ہے. یہ راجی آپ کا 210 کا لیول, یہ آپ کے ان دو لیولز پہ اچھا ہے. اور 200 کے لیول پہ اگر مل جائے تو بہت تگڑی بات ہے. بینکس کے ریزلٹس ڈاؤن نہیں آنے والے ہیں اتنے جلدی, کم از کم اگلے کوارٹر تک تو رکھیں نا اسے. اس نے آپ کا دوبارہ انشاءاللہ 238 کی طرف بھی جانا ہے, 250 کی طرف بھی جانا ہے. بہت آؤٹ اسٹینڈنگ ریزلٹ ہیں اور کوئی بات نہیں ہے. ریڈ کینڈل پڑی ہے, شاید لوگوں کو لگ رہا تھا کہ ڈیویڈنڈ 5.5 کا آ جائے گا, ڈیویڈنڈ نہیں آیا, کوئی بات نہیں, نیچے آتا ہے. اپرچونٹی کو اویل کریں, بہت اچھی چیز ہے. اسٹاپ لاس آپ لوگ 200 سے نیچے اپنا ایڈجسٹ کر سکتے ہیں. میں نے آپ کو ٹیکنیکلی بائنگ لیولز بتا دیے ہیں. PSO جی والیوم پڑا ہے جی 8 ملین کا, لو دیکھیں 380 کا جہاں سے اوپن ہوا ہے اور 389 کا اس کا ہائی ہے. کلوزنگ دی ہے 384 کی. سٹل اچھے ریٹ پہ مل رہا ہے آپ کو. اس نے 395 پہ جانا ہے, 400 پہ بریک آؤٹ دینا ہے. یہ 412-15 پہ جا کے اس نے گیپ فلنگ کرنی ہے اور اس نے اپنا ٹیکنیکلی 430 اور 50 کا ہائی بھی لگانا ہے. ریزلٹس اچھے آئیں گے انشاءاللہ PSO کے بھی, اور PSO انشاءاللہ آپ کا جو ہے اچھا خاصا بوسٹ کرے گا, آپ کو اچھا گین دے گا. تو ٹیکنیکلی آپ کی PSO کو بھی کنسیڈر کریں. لانگ ٹرم کی چیز ہے. اب آج جو نیوز آئی ہے اس کا امپیکٹ اس پہ بھی پڑے گا, لیکن لانگ ٹرم میں پڑے گا. شارٹ ٹرم میں آپ کو کچھ بھی نہیں ملنے والا ہے. 5 روپے دے جائے گا, 10 دے جائے گا, 15 روپے دے جائے گا. جہاں پہ آپ کو 50 روپے دے جائے, 55 دے جائے, 60 دے جائے, وہ زیادہ بہتر نہیں ہے. تو لانگ ٹرم کی چیزوں کو دیکھیں. لانگ ٹرم میں سارے کا سارا آپ کا آئل اینڈ گیس سیکٹر بہت اچھا ہے. اور آخر پہ میں بات کرنا چاہتا ہوں MTEX پہ. یار والیوم آج بھی دیکھیں نا 7 ملین کا والیوم پڑ گیا ہے. اب سملرلی جو ہے CSIL کے ساتھ ہوا تھا,
جو میں اگر دیکھیں 1-2 دن پہلے، کل نہیں تو پرسوں اگر آپ دیکھیں تو CSIL میں بھی ایسے ہوا تھا، اچانک والیوم پڑا تھا 9 ملین کا اور بالکل اینڈ پہ، اور سیٹلمنٹ ریشو 99% کی آئی تھی، اور مجھے امید ہے کہ آج MTEX کی بھی سیٹلمنٹ ریشو بڑی اچھی ہوگی۔ 3.10 کا آج اس نے لو لگایا ہے، ہائی دیکھیں اس کا 3.37 کا لگایا ہے، کلوزنگ 3.27 پہ دی ہے۔ انشاءاللہ اس میں ابھی ریلی آنا باقی ہے، کم از کم اس نے یہاں پہ 3.70 سے بریک آؤٹ دے کے 4 بھی کرنا ہے، اور دین 4.70 کی طرف اس نے جانا ہے۔ کم از کم ₹1.5 آپ کو ابھی MTEX میں ملنا ہے۔ بس ٹیکنیکلی اسے دیکھیں، ٹیکنیکلی مجھے بڑا سولڈ دکھائی دے رہا ہے۔ آپ بے شک اس کے ریزلٹس کو چھوڑ دیں، کچرا شیئر ہے، پینی شیئر ہے، ریزلٹس جو ہیں کچھ بھی نہیں آتے ہیں، نیگیٹو آتے ہیں، EPS مائنس میں ہے، تو ٹیکنیکلی یہ دیکھیں یہاں سے انشاءاللہ اس کی سپورٹ اس نے پکڑ لی ہے، دوبارہ آپ کو ملے 3.10 کے قریب، یہاں پہ دوبارہ سپورٹ ہے، اور یہ کرنٹ پرائس پہ بھی اچھا مل رہا ہے، اس نے ابھی اوپر جانا ہے، اور والیوم انڈیکیشن دے رہا ہے کہ ابھی شیئر میں موو آنا باقی ہے۔ اور یہ دیکھ لیں نا، یہ دیکھیں 4.3 ملین کا والیوم، یہ دیکھیں 1.5 ملین کا والیوم، آخری گھنٹے میں تو والیوم آیا ہی نہیں ہے نا، تو مطلب کہ یہ جو سیلنگ ہے یہ کوئی ایکسٹریم قسم کی سیلنگ نہیں تھی، مطلب کہ لوگ انٹرسٹڈ ہی نہیں تھے، تو ابھی مزید اس نے اوپر جانا ہے، سیلنگ میں کوئی انٹرسٹڈ نہیں ہے، جن لوگوں کے پاس ہے وہ ہولڈ پہ ہیں۔ میں نے خود اسے بائی کر کے رکھا ہوا ہے، 3 کے لیول پہ میرے پاس پڑا ہوا ہے، اچھا خاصا کوانٹٹی میں پڑا ہوا ہے، اور میں سٹل اسے سیل نہیں کر رہا کیونکہ مجھے پتہ ہے اس نے ابھی جانا ہے۔ صبر والی بات ہے، میرے پاس بھی 2 ماہ سے پڑا ہوا ہے، اور میں ایسے یقین اس لیول پہ بھی سیل نہیں کرنا چاہ رہا، 3.70-80 کی لیول پہ بھی میں بھی اسے جو ہے اس سے اوپر ہی سیل کرنا پسند کروں گا۔ تو میرے پاس بھی ٹیکنیکلی پڑا ہوا ہے، ٹیکنیکلی میں نے ہر چیز اس کی دیکھ لی ہے اور مجھے اچھا لگ رہا ہے، والیوم بڑا اچھا دکھائی دے رہا ہے، کوئی بات نہیں، اگر 3 سے نیچے بھی آیا تو میں اسے مزید بائی کرنا پسند کروں گا کیونکہ ٹیکنیکلی بڑا سولڈ ہے اور والیوم بہت اچھا ہے۔ تو انشاءاللہ اس میں بھی ایک موو آنی ہے، ٹیکنیکلی اچھی چیز ہے، فنڈامنٹلز اس کے بالکل زیرو ہیں، تو MTEX کو بھی آپ لوگ لازمی ذہن میں رکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح آپ CSIL کو بھی دیکھ لیجئے گا، اس میں بھی اسی طرح موو آئی تھی، اس دن سیٹلمنٹ ریشو بڑی ایکسٹریم قسم کی پڑی ہے، اگلے دن فوری طور پہ کیپ کی طرف چلا گیا ہے۔ تو ایسے ہی ہوتا ہے، شیئرز میں اچانک جو ہے والیوم آتا ہے تو بس شیئر کو آپ لوگوں نے سنبھال کے ہی رکھنا ہوتا ہے، جو جلدی کر جاتا ہے اسے کچھ بھی نہیں ملتا، لوگ جلدی سیلنگ کر جاتے ہیں، جنہوں نے 2-2 3-3 4-4 ماہ شیئر کو رکھا ہوتا ہے نا، پینی شیئر کو، تو پینی شیئر آپ کو موو بھی پھر دیتے ہیں، انشاءاللہ اچھی موو دے گا یہ شیئر بھی آپ کا، بس تھوڑا سا آپ کو صبر کرائے گا۔ تو چلیں جی اینڈ پہ ایک آدھ اناؤنسمنٹ کر دیتے ہیں جی PM گروپ کی، اگر کسی نے جوائن کرنا ہے 1500 ہماری فیس ہے جی، یہ اوپر سب کچھ مینشن ہے، میرا واٹس ایپ نمبر مینشن ہے 0316626573، ڈیلی کی 3 سے 4 انٹر ڈے کالز، مہینے کی بار سے 15 انویسٹمنٹ کالز اور مہینے کی بار سے 15 سوئنگز کال، جس نے بھی جوائن کرنا ہے ہمارا پریم گروپ جوائن کر سکتا ہے۔ اگست کے ایڈمیشن جو ہیں ہمارے اوپن ہے، آپ لوگ جوائن کر سکتے ہیں، تو یہ ڈیٹیل مینشن ہے، جس نے جوائن کرنا ہے آپ میرے ساتھ چلیں، میرے حساب سے چلیں گے، اللہ کا شکر ہے ہم نے سارے کا سارا آئل اینڈ گیس سیکٹر بائی کر کے رکھا ہوا ہے اور لانگ ٹرم میں رکھا ہوا ہے، اور انڈیویجول کو جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے نا وہ ہوتی ہے گائیڈنس کی، صبر کی، کہ بھائی انہیں کم از کم اتنا پتا ہو کہ مارکیٹ میں آپ کو ابھی صبر کرنا ہے، ابھی جلدی نہیں کرنی ہے، کیونکہ انڈیویجول جو ہے وہ جلدی پینک ہو جاتا ہے۔ میں وہ چیزیں آپ کو بتا رہا ہوں جو میرے ساتھ ہوئی ہیں، میں بھی تھا نیا، میں نے بھی ایسے ہی کیا ہے، میں بھی پینک ہو کے میں نے بھی شیئر سیل کر دیے تھے، بعد میں وہ شیئر اوپر چلا گیا ہے۔ تو انڈیویجولس کو یہی اسی چیز کی ضرورت ہوتی ہے کہ وہ مارکیٹ میں پینک نہ ہوں، اپنی پرافٹ ٹیکنگ ساتھ ساتھ کرتے رہیں، اپنا فری کیش اپنے ساتھ رکھیں، اچھے شیئرز کو چھوڑنا نہیں ہے، اور برے شیئرز فنڈامنٹلی جن کے کچھ بھی نہیں ہے اس شیئرز میں، وہ شیئرز آپ نے بالکل پیک پہ بائی نہیں کرنے ہیں۔ اسی طرح میں آپ کو BNL روز کہتا ہوں کہ نہ لیں، اس میں نہ پھنسیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے یار، 10 روپے دے جائے گا، 15 دے جائے گا، 20 دے جائے گا، آپ اچھے شیئر کی طرف جائیں، وہ ایسے پھنس گیا تو آپ 3-4 سال 5 سال پھنسے رہیں گے، تو آپ کو پھر میرے خیال میں بہت دکھ ہوگا۔ اسی طرح میک پیک فلم میں نے منع کیا تھا کہ نہ جائیں اس میں، ابھی لوگ پھنس گئے ہیں، ابھی وہ لوور لاک پہ لوور لاک آ رہا ہے، ابھی لوگ پریشان ہو گئے ہیں، تو یہ چیز لازمی ذہن میں رکھا کریں، اگر مارکیٹ میں کام کرنا ہے تو پھر یہ ساری چیزیں آپ کو پتہ ہونی چاہیے کہ بھائی شیئر پیک پہ موو کر رہا ہے، شیئر کے ریزلٹس کوئی نہیں ہے۔ اگر پورٹ فولیو مینجمنٹ کوئی سروس اویل کرنا چاہتا ہے 1 ٹائم، اور یہ صرف ان لوگوں کے لیے ہے جن کا پورٹ فولیو ملینز میں ہے، 5 ملین 10 ملین ہے، 15 ملین ہے، 8 ملین ہے، وہ جو میرے مینیجر ہیں ان سے رابطہ کر سکتے ہیں، کیونکہ انہیں میرے ٹائم کا پتہ ہوتا ہے کہ میں کس ٹائم فری ہوں۔ تو جمعے والے دن جو ہے میٹنگ ایڈجسٹ کرتے ہیں، تو یہ آدھے گھنٹے کی زوم میٹنگ ہوتی ہے، اگر واٹس ایپ پہ کہیں گے واٹس ایپ پہ ہو جائے گی، زوم پہ کہیں گے زوم پہ ہو جائے گی، میں آپ کا پورٹ فولیو بھی ایڈجسٹ کر دوں گا، جو آپ کے پاس پرانے شیئرز ہیں جو پھنسے ہوئے ہیں وہ بھی میں آپ کو نکلوا دوں گا کس ریٹ پہ نکالنے ہیں، اور نیا اگر کوئی شیئر بائی کرنا ہے سوئنگ ٹریڈ کے لیے، انویسٹمنٹ کے لیے، وہ بھی میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا۔
तो नीचे मेरा व्हाट्सअप नंबर मेंशन है जी, ये मेरे मैनेजर का नंबर है 030850300213। आप इनसे बेशक जो है वो व्हाट्सअप पे रब्ता कर लें, ये आपको टाइम बता देंगे कि किस टाइम जो है जूम मीटिंग हो सकती है। इसकी 5000 फ़ीस है और ये 1 टाइम होगी। तो जिसने भी मीटिंग के लिए जो है वो टाइम लेना है तो मेरे मैनेजर से आप लोग रब्ता कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना है जी, और इंशाल्लाह कल जुमे वाला दिन है, कल हमारी जो है जो कोर्स है वो इंशाल्लाह काजी स्पीक्स पे आ जाएगा। उसका जो नेक्स्ट लेक्चर है मेरे ख्याल में 5 है, 5 और 6 जो है वो इसी वीकेंड में अपलोड हो जाएगा। तो बस आज के लिए इतना है जी। तो जो लोग नए हैं वो फाइनेंशियल टास्क को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और काजी स्पीक्स को भी लाजमी सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक किया करें, मोटिवेशन मिलती है। बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दे दिया करें। जहाँ पे टेक्निकली फंडामेंटली कुछ भी मिस्टेक नज़र आती है ज़रूर मेंशन किया करें, क्योंकि अच्छी बात है, इससे इंसान की इस्लाह होती है। लाजमी बात नहीं है कि मैं हर बात पे सही हूँ, मैं भी गलत हो सकता हूँ। तो मेरी भी लाजमी बात है कि आप लोग इस्लाह ज़रूर किया करें। जहाँ पे आप लोगों को लग रहा है कि यार भाई से कुछ गलती हो गई है तो आप लोग लाजमी मेंशन किया करें। तो आज के लिए इतना है जी। तो इंशाल्लाह जी अगर आप लोगों की नज़र में कोई शेयर हुआ आप लोगों ने कमेंट सेक्शन पे ज़रूर मेंशन करना है, मैं उस पर अपना एनालिसिस ज़रूर कर दूंगा। तो इंशाल्लाह जी आप लोगों के साथ दोबारा मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ। तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह।